अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी मेज़बान उस्मान ओमान। हबीब साहब प्रोग्राम में मेरे साथ मौजूद। कौमी असम्बली की आइनी मुद्दत ख़त्म होने में अब सिर्फ 33 रोज़ रह गए हैं और इंतखाबात के हवाले से बयानात में तेज़ी आ गई है। हुकूमत और हिज़्ब इख्तलाफ के बेशतर रहनुमाओं का अब इस बात पर इत्तेफाक होता नज़र आ रहा है कि इंतखाबात वक्त पर हों। ये वक्त अक्टूबर भी हो सकता है और नवंबर भी। इसका फैसला कौमी असम्बली की तहलील की तारीख से होगा। बहरहाल बेशतर रहनुमा इस वक्त इंतखाबात के इनेकाद वक्त पर देखने के ख्वाहिशमंद हैं। तो उसके बाद उनको 4 महीने का वक्त चाहिए। हम अभी तो सिर्फ ये देख रहे हैं कि इलेक्शन लॉज में हमने क्या अमेंडमेंट्स करनी है। सब मिल के कंसेंसस का एक डॉक्यूमेंट इंशाल्लाह क्रिएट करने की कोशिश करेंगे। जब तक इसको लीगल स्टेटस नहीं मिलता ये सेंसस को, तब तक तो यही होगा। और जब से लीगल स्टेटस मिल गया फिर उसके बाद पोजीशन चेंज हो सकती है इंशाल्लाह इलेक्शन टाइम पे। हम अपनी मुद्दत पे हुकूमत ख़त्म होगी और आइनी जो लिमिट है और उसके बाद वक्त के ऊपर इलेक्शन कमीशन इलेक्शन करेगा। ऐसे में अगर इलेक्शन कमीशन की हम बात करें तो असम्बलियों की तहलील के बाद इस बार उसे एक इजाफी जिम्मेदारी अदा करनी पड़ेगी और इलेक्शन एक्ट में हालिया तरमीम के बाद अब वो इंतखाबात की तारीख भी देगा। इस मरहले के आने से पहले देखें तो इलेक्शन कमीशन कुछ अरसे से इंतखाबात की तैयारियों में मसरूफ़ है। RTS और RMS की बजाय इस बार आम इंतखाबात में EMS यानी इलेक्शन मैनेजमेंट सिस्टम नाफिज किया जाएगा, जिसके लिए इलेक्शन कमीशन ने 13 से 26 जुलाई तक का ट्रेनिंग शेड्यूल जारी कर दिया है। पोलिंग स्कीम का ड्राफ्ट गुज़श्ता हफ्ते ही तैयार कर लिया गया था। बैलेट पेपर्स के लिए कागज़ की खरीदारी भी हो चुकी है। इसके अलावा सियासी जमातों से अकाउंट्स की तफसीलात और इंतखाबी निशान अलॉट करने के लिए दरखास्तें भी मांग ली गई हैं, जबकि SMS के ज़रिए शहरियों को अपने वोट के इंदराज, मुंतकली और दुरुस्तगी के पैगामात भी भेजे जा रहे हैं। सवाल ये है कि क्या इंतखाबात वाकई वक्त पर होते नजर आ रहे हैं? क्या ये नई मर्दमशुमारी के मुताबिक होंगे? इंतखाबी इस्लाहात कमेटी की सिफारिशात पर अमल होगा और EMS माजी के सिस्टम से किस लिहाज से मुख्तलिफ है, इसी बारे में हम बात करेंगे। प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया है साबिक सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन कमर दिलशाद साहब ने। कमर दिलशाद साहब, कमो बेश हम देख रहे हैं सभी सियासतदान अब इस बात पर मुत्तफिक नज़र आ रहे हैं कि इंतखाबात अपने वक्त पर होने चाहिए और वो ये कह रहे हैं कि होते नज़र भी आ रहे हैं, लेकिन असल इम्तिहान अब इलेक्शन कमीशन का है। क्या इलेक्शन कमीशन इंतखाबात वक्त पर करा सकेगा? इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान के बारे में जहां तक हमें इतलात मिल रही है, जैसे कि आपने भी इंट्रोडक्शन रिमार्क्स में इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान की तमाम तैयारियों पर जिक्र कर दिया है और वही मैंने भी आपकी खिदमत में पेश करा था कि इलेक्शन पाकिस्तान 12 अगस्त को जब कौमी असम्बली तहरीर हो जाएगी और 15 अगस्त और 18 अगस्त को सुबह सिंध और बलूचिस्तान की सूबाई असम्बलियाँ तहरीर हो जाएगी और इसी दौरान में निगरान सेटअप की तश्कील भी मुकम्मल हो जाएगी, तो इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान अपना शेड्यूल जारी कर देगा। लेकिन जहाँ तक आपका जो नई मर्दमशुमारी या डिजिटल मर्दमशुमारी का मसला पैदा हो रहा है, तो हमारा अपना ये ख्याल है और इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान भी इस पर पुरअज़्म है। अगर ये कंट्रोवर्शियल हो गया और ये कोई अदालतों में केस चला गया तो हमारा प्रोग्राम मुतासर नहीं होगा। हम पुरानी हल्का बंदियां जो हमने जो अगस्त 2022 में मुकम्मल की थी, तो हम 2017 की मर्दमशुमारी की बुनियाद पर इंतखाबात का शेड्यूल जारी कर देंगे। लेकिन अगर हुकूमत पाकिस्तान ने डिजिटल मर्दमशुमारी का जारी भी कर दिया नोटिफिकेशन और उस पर कोई किसी किस्म के रायामा की तरफ से या कहीं से सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट में केस नहीं गया, तो फिर इलेक्शन में पाकिस्तान को ला मोहल्ला लॉ ऑफ लैंड के तहत अपने आर्टिकल 51 के तहत फिर उन्होंने नई मर्दमशुमारी की बेस पर अपने असर नो हल्का बंदी करवाएंगे, तो उस पर भी ज्यादा वक्त नहीं लगेगा। वो ज्यादा से ज्यादा 3 महीने के अंदर अंदर जो है वो हल्का बंदियां हो जाएंगी। ड्राफ्ट तैयार है, बुनियाद तैयार है, जब उसकी यानी गोया आप देख रहे हैं कि अक्टूबर या नवंबर के बाद इलेक्शन 3 महीने आगे जाने की गुंजाइश है। देखा जी, बात यह है कि आप इलेक्शन कमीशन को हर चीज पर हरफ नहीं आता है। जब हुकूमत पाकिस्तान अगर आपका डिजिटल मर्दमशुमारी का नोटिफिकेशन जारी नहीं कर रही या प्रॉब्लम आ रही है, इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान उनको दर्जनों खत लिख चुका है कि आप हमें 30 मार्च तक पर डेट दी, फिर उन्होंने 30 अप्रैल की, फिर 23 मई की, फिर 23 जून की। तो उन्होंने कहा कि आप फौरी तौर पर जो है इसकी हल्का बंदी हमने करवानी है, आप इसका डिजिटल मर्दमशुमारी का जारी करें नोटिफिकेशन। आप अगर ये हमने जो पता किया है, मालूम किया है, वो कहते हैं अगर इस अरसे में भी अगर डिजिटल मर्दमशुमारी का नोटिफिकेशन ना हुआ और हमने अपना शेड्यूल जारी कर दिया,
تو پھر ہم اپنے شیڈول کو برقرار رکھیں گے. اچھا کنور صاحب ایک یہ بھی بتائیے گا کہ آپ خود بھی اس وقت پنجاب حکومت کی معاونت بھی کرتے ہیں, نگران پنجاب نگران پنجاب کی نگران حکومت کی, تو کیا نگران حکومت پنجاب میں الیکشن کے لیے تیار ہے اور جو ریکوائرڈ پریپریشن ہے آپ کو سسٹم کے اندر نظر آ رہی ہیں؟ دیکھا جی جس وقت الیکشن ہوں گے تو وفاقی حکومت کے جو وزیر اعظم ہوں گے وہ بھی پوری نگرانی کریں گے, اور صوبائی جو کیئر ٹیکر گورنمنٹ سسٹم ہے پنجاب خیر پختونخوا باقی دو صوبوں میں, وہ آپ اپنی جگہ پر لا اینڈ آرڈر کی صورتحال کو کنٹرول کریں گے, اور الیکشن کا کرانے کا تمام مینڈیٹ جو ہے وہ الیکشن کمیشن پاکستان کے پاس ہے. اور جو ہی یہ الیکشن شیڈول جاری ہو گیا تمام چاروں صوبائی نگران حکومت اور وفاقی حکومت الیکشن کمیشن کے زیر متحد ہو جائے گی, اور اس لحاظ سے یہ ساری ذمہ داری الیکشن میں پاکستان کی ہے. کیئر ٹیکر گورنمنٹ نے تو صرف ان کو فیسیلیٹیٹ کرنا ہے, لا اینڈ آرڈر کی صورتحال دینا ہے. لیکن جہاں تک سٹاف کا تعلق ہے وہ الیکشن میں پاکستان نے تقریباً 580 ریٹرننگ آفیسر صوبائی اسمبلی کے لیے لسٹیں مکمل کر لی ہیں, اور 270 جو ہیں قومی اسمبلی میں, یعنی 266 کے احتیاطاً 4 انہوں نے ایکسٹرا رکھے ہیں, ویسے ان کو چاہیے 266, تو وہ ان کے لیے وہ بھی ریٹرننگ آفیسر کی لسٹ وہاں الیکشن کمیشن کی پاکستان میں پہنچ چکی ہے, اور تمام ڈسٹرکٹ ریٹرننگ آفیسروں کو بھی مکمل تیاری ہے, نوٹیفیکیشن کرنا ہے انہوں نے. اچھا قمر دلشاد صاحب, یہاں پر اب ایک اور بھی کوشچن ہے کہ پنجاب اور کے پی کی جو نگران حکومتیں ہیں ان کی میعاد تو آئینی میعاد تو ختم ہو چکی ہے, اگر ان کے تحت آئندہ عام انتخابات ہوتے ہیں تو ان انتخابات کی جو آئینی حقیقت ہوگی یا حیثیت ہوگی وہ کیا رہ جائے گی؟ آرٹیکل 224 کو آپ گہرائی میں پڑھیں, اس میں لکھا ہوا ہے کہ جو الیکشن جو ہوں گے وہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ کی زیر نگرانی ہوں گے. اب یہ غیر قانونی نہیں ہے, یہ جب تک الیکشن نہیں ہو جاتے اس وقت تک کیئر ٹیکر گورنمنٹ برقرار رہتی, اور یہ الیکشن کروانا جو ہے وہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ کی ذمہ داری میں آتا ہے, آئین میں لکھا ہوا ہے. اب اگر آپ اس کو غیر قانونی قرار دیں گے تو پھر کہاں سے سیٹ اپ لے کے آئیں گے؟ یہ غیر قانونی نہیں ہے, یہ جب تک نیا الیکٹڈ گورنمنٹ نہیں آ جاتی اس وقت تک کیئر ٹیکر گورنمنٹ رہے گی. یہ ہمارے بعض وکلا نے چھوڑا ہوا شوشہ کہ ابھی جب ختم ہو گیا, کیسے ختم ہو گئی جناب؟ جب آپ نے لکھا ہوا ہے کہ الیکٹڈ گورنمنٹ تک یہ گورنمنٹ رہے گی, کیئر ٹیکر گورنمنٹ, جب آپ نے الیکشن ہی کروانا ہے کیئر ٹیکر گورنمنٹ میں, تو جب تک نہیں الیکٹڈ گورنمنٹ نہیں آتی برقرار رہے, یہ سسٹم تو برقرار رہے گا. اچھا کنور صاحب ایک اور معاملہ ہے بلدیاتی الیکشن کا. الیکشن کمیشن کی طرف سے خبریں یہ آ رہی ہیں کہ اس نے پنجاب کی نگران حکومت کو کہا ہے کہ آپ متعلقہ رولز میں ترمیم کریں اور عین ممکن ہے کہ ستمبر میں بلدیاتی الیکشن ہو جائیں. کیا آپ کے خیال میں, آپ خود سیکرٹری الیکشن کمیشن رہے ہیں, کیا آپ کے خیال میں یکے بعد دیگرے 2 الیکشن کروانا اتنے بڑے صوبے میں ممکن ہوگا کہ پہلے آپ ایک الیکشن کروائیں؟ یعنی کچھ عرصہ پہلے تک الیکشن کمیشن کہہ رہا تھا ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں, اور آج الیکشن کمیشن جو ہے وہ 2 الیکشن کرانے کے لیے تیار ہو گئے. دیکھا جی, پیسے دینا وفاقی حکومت کی ذمہ داری تھی. الیکشن کمیشن نے تو نوٹ نہیں چھاپے تھے. الیکشن کمیشن نے کہا کہ ہمیں 21 ارب روپیہ دیں تاکہ ہم پنجاب میں, خیبر پختونخوا کی بات کی بات ہے, پنجاب میں ہم انتخابات کروا دیتے ہیں. تو آپ کی وزارت خزانہ نے 21 ارب روپیہ نہیں دیا, اور پارلیمنٹ میں کیس گیا, سپریم کورٹ پاکستان چلا گیا, اور سارے معاملہ برم ہو گیا. اب جہاں تک آپ فرما رہے ہیں, یہ صحیح فرما رہے ہیں آپ, یہ ہماری سابقہ جو حکومت تھی ان کی کوتاہی کی وجہ سے اس میں الیکشن جو لوکل گورنمنٹ کا جو 2022 کا لوکل گورنمنٹ کا ایکٹ تھا اس میں ترمیم نہیں کی. انہوں نے کہا تھا جی ہم نے اس میں آپ ترمیم کریں تاکہ اس میں یہ نظر آئے کہ ہم نے ڈیجٹ اپنا جو ہے یہ آپ کا الیکٹرانک ووٹنگ مشین کے ذریعے نہیں ہونا. یہ اس پہ لکھا ہوا تھا, ان کے ایکٹ میں لکھا ہوا تھا جو عثمان گلزار صاحب سے وزیر اعلیٰ, انہوں نے بار بار کہا کہ جناب اس شک کو آپ نکالیں, اس آئین کو اس میں رول میں نکالیں تاکہ ہم انتخابات کروا سکیں. ہم نے الیکٹرانک ووٹنگ مشین پر انتخاب نہیں کروانے. اب انہوں نے صوبائی گورنمنٹ کو لکھا ہے تو صوبائی گورنمنٹ ایک آرڈیننس کے ذریعے وہ شک کو حذف کر دے گی تو راستہ کھل جائے گا, نو پرابلم, ستمبر میں بھی انتخابات ہو سکتے ہیں. تو اب آپ یعنی آپ سمجھ رہے ہیں کہ بلدیاتی الیکشن کروانے کی حیثیت میں ہے اس وقت ہماری جو نگران گورنمنٹ ہے؟ یہ بات درست فرما رہے ہیں آپ. میں آپ سے اتفاق کرتا ہوں, وہ یہ ہے کہ آپ کی صوبائی گورنمنٹ اس کے بارے میں فیصلہ کرے گی کہ آیا ایسے موقع پر جب کہ
آپ کا یہ ہے یہ بلدیاتی انتخابات ہونا مناسب ہے کہ نہیں، تو یہ میں آپ کی رائے سے اتفاق کرتا ہوں اپنی ذاتی حیثیت سے، اور یہ پھر اس کے بعد یہ صوبائی حکومت کے پاس ہی پیش جائے گا، تو کیبنٹ فیصلہ کرے گی کہ آیا ہم الیکشن کمیشن سے ریکویسٹ کریں کہ جناب فی الحال یہ حالات سازگار اچھا قمر دلشاد صاحب، ہم یہ تو دیکھ رہے ہیں کہ الیکشن کمیشن عام انتخابات کے لیے اپنی تیاریاں کر رہا ہے، لیکن آزادانہ اور منصفانہ انتخابات کرانے کے لیے الیکشن کمیشن کتنا بااختیار ہے اور کتنا تیار ہے، اس بارے میں آپ کیا سمجھتے ہیں؟ الیکشن کمیشن میں آپ کو عرض کروں، ہمارے ابیب اکرم صاحب بارے میں ان سے میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ بہت ان کا تجزیہ ہے، میں ان کے تجزیہ کا بہت قائل ہوں، تو میں اسی درخواست کروں گا ان سے کہ کسی لمحے کسی دن میں جا کے وہ چیف الیکشن کمیشنر صاحب سے ملاقات کر لیں، دروازے ان کے کھلے ہوئے ہیں، اور اپنی تو تحفظات پیش کر دیں۔ جہاں تک میرا خیال ہے الیکشن پاکستان بڑا چٹان کی طرح کھڑا ہے، اگر ان کے راستے میں کسی نے رکاوٹ ڈالی، کسی ایڈمنسٹریشن نے، کسی بیوروکریٹ نے، ان کو جیل بھیج دینا ہے۔ انہوں نے ڈسکا کی رپورٹ کا بس اپنے مثالی طور پر رکھا اپنے ہاتھ میں کہ اگر ہمارے معاملات میں کسی نے رکاوٹ ڈالی تو ہم جیل بھیج دیں گے۔ یہ میرے خود بڑی بات ہوئی ہے چیف الیکشن کمیشن پاکستان سے کہ اگر کسی نے بھی میرے راستے میں رکاوٹ ڈالی کسی بیوروکریٹ نے تو میں اس کو جیل بھیج دوں گا۔ تو یہ معاملہ 2018 کا الیکشن کمیشن نہیں ہے، 2023 کا ہے۔ ابیب اکرم صاحب جو ہے وہ اپنا ملاقات کریں، وہ کی باتیں سنیں، وہ بتائیں گے سارا طریقہ کار، تو سب کچھ جیسے میں نے بتایا انہوں نے کہا ہم بالکل تیار ہیں، چٹان کی طرح کھڑے ہیں، اور ہمارے راستے میں کوئی رکاوٹ پیش نہیں آئے۔ میں ضرور ان کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ اچھا قمر دلشاد صاحب، یہ بتائیے گا کہ کیا ایک ہم تھوڑا سا اسپیکولیٹو بات کریں آپ کا فائدہ اٹھا کے، میں صحافی ہوں میں تو کروں گا، لیکن آپ بھی اب ظاہر ہے اس طرح سیکٹری الیکشن کمیشن نہیں رہے، تو ہم تھوڑی سی اسپیکولیشن کر سکتے ہیں۔ قمر صاحب یہ بتائیے کہ اگر ایک شخص اٹھتا ہے وہ کراچی سے یا لاہور سے یا خیبر پختونخوا سے یا بلوچستان سے، کہتا ہے عدالت چلا جاتا ہے کہ جناب میرے حقوق جو ہیں وہ نئی مردم شماری کے روشنی میں بڑھ گئے ہیں یا میری صوبے کی نشستیں بڑھ گئی ہیں، تو لہٰذا اس وقت تک الیکشن روک دیا جائے جب تک مجھے نئی نشستیں نہیں دی جاتی، تو ایسی صورت میں کیا ہو سکتا ہے؟ یا بالکل صحیح آپ نے سوال کیا ہے، اور یہ کنسرن آپ کا اپنی جگہ درست کہا آپ نے۔ وہ یہ معاملہ ہے کہ جو مردم شماری کا معاملہ جب یہ آئے گا تو یہ حکومت جب تک ظاہر ہے کہ اس کے گورنمنٹ کے ہاتھ میں یہ باغ بوگ تو ہے نہیں، ابھی تک اس کا نوٹیفکیشن نہیں کر رہی، لیکن نوٹیفکیشن کرنے کے بعد پھر الیکشن کمیشن باؤنڈ تو ہو جائے گا، کیونکہ اس میں پنجاب کی چند 4 یا 5 نشستیں جو ہیں وہ اور مزید کم ہو جائے گی، اور بلوچستان کی سیٹیں بڑھ جائیں گی۔ بلوچستان کی آبادی بڑھ گئی ہے، اس کے لحاظ سے ان کو 3 یا 4 سیٹیں دینی پڑے گی بلوچستان کو۔ باقی کراچی حیدرآباد وغیرہ کا مسئلہ اتنا زیادہ سنگین نہیں ہے، لیکن بلوچستان کی ہمیں اطلاع ملی ہے، مردم شماری کے حلقوں سے پتہ چلا ہے کہ 3 یا 4 سیٹیں جو ہیں بلوچستان کو دی جائیں گی، اور پنجاب کی جب 141 سیٹیں، پہلی 7 سیٹیں انہوں نے کم کی تھی، تو اب یہ 3-4 سیٹیں اور کم ہو جائے گی، اور اسلام آباد کو 1 سیٹ مل جائے گی۔ تو یہ معاملہ درست فرمایا آپ نے، لیکن بہرحال یہ سارے صورتحال کو دیکھتے ہوئے ابیب اکرم صاحب، الیکشن اگر زیادہ سے زیادہ اگر کچھ مؤخر بھی ہوئے اور مردم شماری کے حوالے سے، تو زیادہ فروری میں بھی انتخابات ہو سکتے ہیں نیشنل انٹرسٹ میں۔ تو قمر صاحب لاسٹ یہ بتائیے گا کہ نگران حکومت نوٹیفائی کر سکتی ہے جو یہ بتائیے گا قمر صاحب کہ نگران حکومت جو ہے اگر 12 اگست کے بعد آتی ہے، کیا وہ مردم شماری کے اعداد و شمار جاری کر سکتی ہے، اس کا نوٹیفیکیشن کر سکتی ہے؟ یہ تو چونکہ یہ لکھا ہوا ہے نا آرٹیکل 224 میں، جو پرانا جو سلسلہ چلتا رہے گا تو اس کو وہ آگے لے کے چلیں گے، جیسے کہ بہت سے پنجاب میں بھی ترقیاتی کام ہو رہے ہیں، تو جو پرانی ہماری جو سابقہ حکومت کی ترقیاتی کام رکے ہوئے تھے وہ انہوں نے آگے جاری و ساری کر دی۔ اب یہ جو سابقہ معاملات ہوتے تو کیئر ٹیکر گورنمنٹ جو ہے وہ مردم شماری کے حوالے سے اپنا فیصلہ کر سکتی ہے، تمام جو اصول جو ہے وہ روٹین کے چلتے رہے گی، راستے میں کوئی قدر نہیں آئے گی۔ اچھا ایک سوال میرے ذہن میں بھی ہے قمر دلشاد صاحب، آر ٹی ایس کا ہم نے دیکھا پچھلے انتخابات میں بڑا چرچا رہا، اور اس بار جو ہے انتخابات کے لیے ای ایم ایس سسٹم یوز کیا جائے گا، یہ کتنا مختلف ہے پچھلے سسٹم سے؟ یہ بڑی داستان حبیب اکرم صاحب کی پتہ ہے، اور ہمیں بھی اس کے بارے میں تو بعد میں پتہ چلا، میں حقیقت جانوں، میں دنیا ٹی وی پر تھے حبیب اکرم صاحب، ہم نے خود ہی 2018 کے انتخابات ہم نے ڈائریکٹ لائیو پروگرام کیے تھے، ہم نے
उस वक्त RTS अचानक रात को 11 बजे बैठ के इख्तिलाफ हो गया तो सबकी नजरें गई कि क्या हो गया ये। लेकिन बहरहाल ये मामला बड़ा एक संगीन मसला था और उस वक्त के चीफ इलेक्शन कमीशन चाहिए था कि इस पर एक्शन लेते और उस वक्त को रिजल्ट को रोक देते। जब तक RTS का मसला नहीं तय होता तो मैं रिजल्ट को रोक देता हूँ। लेकिन बहरहाल हर आदमी के अपनी भी पावर होती है। ये बहरहाल ये वाक़या हुआ है, संगीन वाक़या हुआ था और इस पर बड़ी बहस भी हो रही है। बाद इस्टेब्लिशमेंट के साबका जो अस्करी क़यादत है उनका भी नाम आ रहा है। लेकिन बहरहाल मामला खत्म हो गया। अभी तक RTS अब इलेक्शन कमीशन RTS का सिस्टम नहीं नफाज करना, वो अपने मैनुअल पर चलेंगे। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। कमर दिलशाद साहब हमारे साथ मौजूद है। अबीब साहब, कमर दिलशाद साहब की बातों से जो मैंने नतीजा अखज़ किया है, मरदमशुमारी यानी नई मरदमशुमारी एक ऐसा मामला है जिसको लेकर इलेक्शंस डिले हो सकते हैं। एक तो यह है कि सिर्फ मरदमशुमारी नहीं, अच्छा, पाकिस्तान के अंदर एक यह है कि क्या विल है, क्या इलेक्शन कराने का इरादा है। आप देख लीजिए कि गुज़श्ता अप्रैल 2022 से, यानी गुज़श्ता साल के अप्रैल से हम ये देख रहे हैं कि इलेक्शन कमीशन कोई ऐसी अपनी विल जाहिर नहीं कर सका कि वो इलेक्शन करवाएगा। मिसाल के तौर पे हमारे दस्तूर में वाज़े तौर पे लिख रखा है कि जब भी कोई असम्बली टूटेगी तो इलेक्शन 90 दिन के अंदर होना चाहिए। आपको याद है कि चेयरमैन तहरीक इंसाफ जब वजीर आज़म थे, गालिबन साबिक वजीर आज़म के तौर पर तो कह सकते हैं ना इमरान खान, अच्छा, जब साबिक वजीर आज़म इमरान खान थे तो उन्होंने असम्बली तोड़ी, तो असम्बली तोड़ने के बाद मामला अदालत में चला गया। वहाँ पे इलेक्शन कमीशन से अदालत ने पूछा, चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब थे, इन्होंने गालिबन सवाल किया था और मेरी समझ में नहीं आज तक ना वो सवाल आया है कि चीफ जस्टिस ने ये सवाल पूछा क्यों था, और आज तक समझ में वो जवाब भी नहीं आया कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने वो जवाब, चीफ इलेक्शन कमीशन ने वो जवाब क्यों दिया था, कोई समझ ना सके। अब बात यह है, मतलब ये बड़े लोगों की बड़ी बातें हैं, लेकिन ये मतलब हमें कुछ हिकमतें तो समझा दिया करें ना। खैर, तो उस वक्त अदालत की तरफ से पूछा गया कि आप इलेक्शन करवा सकते हैं, इन्होंने कहा जी नहीं, हम 3 महीने में नहीं करा सकते। इसका मतलब यह है कि चीफ इलेक्शन कमीशन ने अदालत के सामने ये एतराफ़ किया कि मैं अपने फ़राइज़ सर अंजाम नहीं दे पा रहा। ठीक है ना, ये तो अपनी नाकामी का एतराफ़ था। तो उसके बाद अदालत भी खामोश हो गई और चीफ इलेक्शन कमिश्नर भी खामोश हो गए। अच्छा, उसके बाद आ जाए, 2 सूबों की असम्बलियाँ टूट गई। इलेक्शन दस्तूर में लिखा हुआ है कि 90 दिन के अंदर इलेक्शन होने चाहिए। अच्छा, इलेक्शन इस वक्त भी इलेक्शन कमीशन नजर सानी की दरखास्त लेके गया हुआ है कि नहीं जी हम इलेक्शन नहीं करा सकते। तो अब उसमें तो उनके पास बहाना था ना कि बहाना तो नहीं है, भाई बहाना नहीं है ये, मैं तो कह रहा हूँ विल। अब अगर विल ऑफ द इलेक्शन कमीशन सामने जाहिर नहीं है, मैं बड़ा कंवर साहब ने आम इंतखाबात में भी थोड़ी मशकूक नजर आ रही हैं चीजें। कंवर साहब ने बड़ा अच्छा कहा कि इलेक्शन कमीशन जो इलेक्शन कमीशन चट्टान की तरह डटा हुआ है। भाई चट्टान की तरह ये पहले अप्रैल 2022 में नहीं डटा, ये फरवरी में जनवरी में असम्बलियां टूट गई, जनवरी फरवरी में, उसके बाद नहीं डटा, फिर नहीं डटा, अब इलेक्शन कमीशन डट गया। तो मेरे लिए ये खबर है, जब तक अच्छी खबर है नहीं, अच्छी खबर नहीं, कंसर्न की खबर है। अच्छा। उसकी वजह यह है कि मुझे यह पता नहीं है कि इलेक्शन कमीशन जो अब तक डटा हुआ है वो थोड़े दिन बाद अचानक कहे कि नहीं अब हम नहीं डटे हुए, क्योंकि इलेक्शन कमीशन ये कहने की सलाहियत रखता है। उसने माजी में ये कहा है, इलेक्शन कमीशन ने अप्रैल 2022 में कहा मैं अपने फराइज सर अंजाम नहीं दे सकता। इलेक्शन कमीशन ने 14 मई का फैसला चैलेंज किया। इलेक्शन कमीशन ने फिर 14 मई का जब फैसला आया अदालत का, तो उसके बाद बाकायदा तौर पर एक दफा शेड्यूल अनाउंस करके वापस ले लिया। और अचानक इलेक्शन कमीशन को ख्याल आता है कि मैंने बल्दियाती इलेक्शन करवाने हैं, तो ये बड़ी दस्तूरी जिम्मेदारी मेरे कंधों के ऊपर है जिसको मैंने पूरा करना है, और उसको अगेन एक ऐसी जगह पे करवा रहा है जहां पे इलेक्शन यकीनन मुतनाज़ा होगा कि बल्दियाती, यानी पहले अभी आपके इलेक्शन का टाइम आ रहा है जनरल इलेक्शन का, और उससे पहले आप कह रहे हैं कि नहीं पंजाब और इस्लामाबाद में इलेक्शन होंगे बल्दियाती। अच्छा, ये अब मैं बिल्कुल किसी की नीयत पे शक तो नहीं कर रहा, लेकिन मसला ये है कि ये हिकमत के कौन से पैराए में ये बात बयान की जा सकती है, ये आखिर कौन सा हकीमाना उसूल है जो हाल ही में इलेक्शन कमीशन ने डिस्कवर किया है। इट इज येट टू बी सी। आपको मुलाकात करनी चाहिए चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब से और उनसे ये सवाल। एक ब्रेक लेंगे हम नाज़रीन, ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो बात करेंगे नवाज शरीफ साहब कब वापस आ रहे हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। मुस्लिम लीग नून के ताहयात कायद नवाज शरीफ चंद रोज से कौमी सियासत में मरकजी हैसियत इख्तियार कर चुके हैं। दुबई
मुलाकातों के बाद वो इन दिनों सऊदी अरब में क़याम पजीर हैं और मुस्तकबिल के सियासी मंजरनामे में अपनी पोजीशन को मजबूत बनाने के लिए तगोदौ कर रहे हैं। दूसरी तरफ दुबई मुलाकातों पर मौलाना फजलुर रहमान की नाराज़गी पर नवाज शरीफ ने उन्हें एतमाद में लेने का फैसला किया है और इत्तलात ये हैं कि लंदन रवानगी से पहले वो दुबई में मौलाना साहब को मदऊ करके उनके गिले शिकवे दूर करेंगे। सवाल यह है कि क्या सितंबर से पहले नवाज शरीफ पाकिस्तान आएंगे? क्या वो चौथी बार वज़ीर आज़म के उम्मीदवार होंगे? पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में आइंदा हुकूमतें किसकी बनेंगी? हबीब साहब, सबसे पहले तो हमें ये बताएं कि क्या इंतखाबात नवाज शरीफ साहब की वापसी से मशरूत है या नवाज शरीफ साहब की वापसी इंतखाबात के इनेकाद से मशरूत है? नवाज शरीफ साहब की वापसी से इंतखाबात मशरूत है। अच्छा। ये जो हमारे दस्तूर में लिख रखा है कि फ़लाँ वक्त इलेक्शन होंगे, फ़लाँ वक्त नहीं होंगे, ये सारी बेमानी बातें हैं। उसकी वजह यह है कि हमने देखा है, अपनी आंखों से देखा है कि 2 सूबों की असम्बलियाँ टूटी, बर वक्त इलेक्शन नहीं हुए, पूरी की पूरी हुकूमत और सो कॉल्ड ये आधी से कुछ ज़्यादा पार्लियामेंट इलेक्शन के और इलेक्शन की ज़रूरी शिक के रास्ते में सद्दे सिकंदरी बन के खड़ी हो गई। तो लिहाजा अब यही तवक्को की जा सकती है कि इलेक्शन जो है वो दरअसल दस्तूर की ज़रूरत नहीं है, किसी के इशारा अबरू की ज़रूरत है। तो वो इशारा अबरू आजकल वो इशारा अबरू आजकल लंदन में है, दुबई में है और सऊदी अरब में है, तो वो जहाँ से आ जाएगा। आइंदा की वज़ारत उज़्मा किसके पास होगी? मेरी मालूमात ये है कि वज़ारत उज़्मा जो है वो नवाज शरीफ साहब के पास जाएगी। अच्छा, नवाज शरीफ साहब थोड़े अरसे के लिए, क्योंकि ये भी थोड़ा बातें चल अरसा रही देखिए, वो जब जाती है फिर थोड़े अरसे के लिए नहीं जाती। अच्छा, नवाज शरीफ साहब जो हैं वो उनका ख्याल ये है कि सिस्टम ने उनको उनके दामन पे जो दाग लगाया है सिस्टम खुद उनको धोएगा। अच्छा, तो लिहाजा वो तभी चाह रहे तलाफी हैं मुमकिन होगी। वो चाह रहे हैं कि दरअसल ये आखिरी मुक्का उन्हें मारने का मौका दिया जाए। अच्छा, और नून लीग की सीटें कितनी होंगी? क्या नून लीग कम बैक करेगी पंजाब में? कम बैक करने से आपकी क्या मुराद है? यानी ऐसी नशिस्तें जैसी 2/3 होती हैं वो? मेरी जो अंडरस्टैंडिंग है वो जो अब तक की हिसाब किताब चल रहे हैं उसमें PMLN की जो नशिस्तें हैं वो 70-80। अच्छा, PMLN को भी कई अक्सरियत नहीं बल्कि एक सबसे बड़ी पार्टी के तौर पे देखा जा रहा है। सबसे बड़ी पार्टी के तौर पे ये होगी मैदान में, उसमें चंद सीटें शायद IPP को 2, 4, 5 मिल जाएं और इतनी ऑफर की है नून लीग ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी होगी और मौलाना फजल रहमान होंगे। तो ये तकरीबन मिला जुला यही अरेंजमेंट होगा 19-20 के फ़र्क के साथ, जिसमें IPP नामी एक नया फैक्टर, एक नया कैटलिस्ट जो है आप उसमें डाल लें, इस मुरक्कब में डाल दिया जाएगा और लिहाजा फिर हुकूमत आगे चल वैसे वज़ारत उज़्मा के लिए तो जहांगीर तरीन साहब भी अपने आप को कैंडिडेट समझ नहीं, रहे हैं। वो तो पाकिस्तान के अंदर बेशुमार लोग हैं वज़ारत उज़्मा के कैंडिडेट। अच्छा, निगरान वज़ारत, अभी तो ये तो आप मुस्तकिल वज़ारत उज़्मा की इलेक्शन के जरिए बात कर रही हैं। निगरान वज़ारत उज़्मा के बेशुमार कैंडिडेट अच्छा, इस वक्त वज़ारत इस्लामाबाद, आला कराची, लाहौर में पंजाब की वज़ारत आला के लिए स्ट्रॉन्ग उम्मीदवार कौन होगा? 2 हैं। कौन? पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अंदर और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जिस इत्तेहाद में है उस इत्तेहाद में ये गुफ्तगू हो रही है कि मरियम नवाज साहिबा भी एक कैंडिडेट होंगी। अच्छा, लेकिन अगर नवाज शरीफ साहब या शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म बनते हैं तो फिर शरीफ फैमिली से शायद किसी को वज़ारत उज़्मा ना मिले। अच्छा, उसकी वजह कि पार्टी के अंदर भी काफ़ी रिजेंटमेंट उससे होती है, लोगों के अंदर भी होती है, बदनामी भी खामखा की होती है कि सारी चीज़ें चले अगर मरियम ना बनी तो फिर कौन? राना सनाउल्लाह का नाम आ रहा है। अच्छा, जी, मौजूदा वज़ीर दाखिला जो हैं उनका नाम आ रहा है और उसमें ये भी साथ बात कही जा रही है कि चूंकि उन्होंने डिप्टी प्राइम मिनिस्टर वो रहे हैं 2 दफ़ा, डिप्टी चीफ मिनिस्टर रहे हैं प्रैक्टिकली 2008 से लेके 2013 तक और फिर 2013 से 2018 तक। और राना सनाउल्लाह साहब एक ऐसे टेस्टेड आदमी हैं, शायद पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून में उन जैसा यकसू आदमी कोई और नहीं है कि जिन्होंने हर बुरे वक्त में मुझसे अपनी पार्टी का साथ दिया और ऐसा दिया कि मैं आपको अर्ज करूं कि ऐसे लोग बहरहाल उनसे इख्तलाफ जितना भी हो, राना सनाउल्लाह साहब की ये जो कदर है ना, ये जो उनका काम है कि अपनी पार्टी के साथ डट के खड़े हो जाए, ये बहुत गैर मामूली चीज़ है। मौलाना साहब की परेशानी क्या है? मौलाना फजल रहमान की बात करें ना, हजरत की परेशानी ये है कि अभी रिसेंटली जो दुबई में और लंदन में और इधर उधर मुलाकातें हो रही थी, तो हजरत की परेशानियों की नेचर दो हैं। अच्छा, एक है उनकी इंटरनेशनल नेचर, वो मैं आपको नहीं बताऊंगा। अच्छा, और एक है नेशनल।
जो कौमी नोयत है उनके मसाइल की वो है खैबर पख्तूनख्वा। अच्छा, जब अब कहीं ये जब बातें हो रही हैं कि जनाब नवाज शरीफ साहब के सारे दामन पे लगे दाग धुलेंगे और वो फिर एक दफ़ा हल्फ उठाने ऐवान सदर जाएंगे वज़ीर आज़म का, तो हज़रत का कहना ये है कि भाई अगर ये सारे मामला आप तय कर रहे हैं तो खैबर पख्तूनख्वा का मामला आप क्यों नहीं तय कर रहे हैं कि खैबर पख्तूनख्वा भी दरअसल उसी डिस्पेंसेशन का हिस्सा हो, और मतलब जिसमें उन्हें ज़ाहिर है वो डिस्पेंसेशन फिर ऐसी होगी कि मौलाना फजल रहमान की पार्टी को जो बिल्कुल एक इम्पॉर्टेंट, ना सिर्फ इम्पॉर्टेंट हिस्सा बल्कि वजारत आला और उस असम्बली में उनकी अक्सरियत भी दी जाएगी। यानी तकरीबन 2002 वाली कैफियत जो है मौलाना फजल रहमान समझते हैं कि वो उन्हें मिलनी चाहिए क्योंकि उनका काम भी बहुत बड़ा है। तो ये है एक्चुअली उनकी दिल की मुराद। जब वो ये चाहते हैं कि आइंदा इस तरह की कोई भी मीटिंग हो तो उसमें खैबर पख्तूनख्वा एजेंडे पे हो। अब जो दुबई में जो मीटिंग्स हुई हैं, दुबई की मीटिंग्स में खैबर पख्तूनख्वा का नाम बिल्कुल नहीं आया और यही उनकी परेशानी है और उन तक इत्तलात सारी पहुंच चुकी हुई है। निगरान वज़ीर आज़म के हवाले से निगरान वज़ीर आज़म के बारे में देखिए, चूँकि अभी बहुत सारे लोग हैं, जैसे मैंने अर्ज़ किया कि निगरान वज़ारत उज़्मा के बहुत सारे कैंडिडेट हैं। एक जो नए कैंडिडेट हैं और जो मुझे लग रहा है कि वो एक अच्छे कैंडिडेट हो सकते हैं, मजबूत, वो पाकिस्तान के अंदर पहले भी निगरान वज़ीर आज़म रह चुके हैं। अच्छा जी, कौन? वो हैं मोहम्मद मियां सोमरू साहब, जो साबिक चेयरमैन सेनेट भी रहे हैं और फिर वो साबिक वज़ीर निगरान वज़ीर आज़म भी रहे। आपको याद होगा 2008 के इलेक्शन जो थे वो उन्हीं की ज़ेरे निगरानी करवाए गए थे, तो उनका नाम भी दोबारा आप यूँ कहिए कि स्प्रिंग होना शुरू हो गया है और चूँकि उनके नाम पे कई लोगों को भरोसा है तो इस वजह से उनके भी इम्कानात बढ़ गए। ठीक है, एक ब्रेक हम लेंगे यहाँ पर नाज़रीन, और ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो हम बात करेंगे कि चेयरमैन तहरीक इंसाफ से IMF के वफ़द ने क्यों मुलाकात की। इस पर मुज़म्मिल असलम हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद। वेलकम बैक नाज़रीन। IMF वफ़द और चेयरमैन तहरीक इंसाफ के दरमियान जुमे को ज़मान पार्क लाहौर में होने वाली मुलाकात इस वक्त ज़ेरे बहस है। ये मुलाकात 1 घंटे से ज़ायद वक्त तक जारी रही। तहरीक इंसाफ और हुकूमती हलकों में मुलाकात के हवाले से अपने अपने बयानिए बनाए जा रहे हैं। IMF वफ़द ने ऐसी ही एक मुलाकात पीपल्स पार्टी से भी की थी। इन मुलाकातों के हवाले से पाकिस्तान के लिए IMF की नुमाइंदा का मौक़िफ़ है कि मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी और PTI नुमाइंदों से मुलाकातों का मकसद कर्ज प्रोग्राम की पॉलिसीज़ पर अमल की यकीन दहानी हासिल करना था। तहरीक इंसाफ और पीपल्स पार्टी ने स्टैंड बाय मुआहदे के तनाजुर में पॉलिसीज़ की हिमायत कर दी है। वफाकी वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब का कहना है कि IMF की चेयरमैन तहरीक इंसाफ से मुलाकात सियासी अमल का हिस्सा है। दूसरी तरफ खबरें हैं कि चेयरमैन तहरीक इंसाफ ने IMF से स्टैंड बाय मुआहदे की हिमायत के बदले बर वक्त इलेक्शन की जमानत मांगी है। $3 अरब का ये मुआहदा IMF के एग्जीक्यूटिव बोर्ड की मंजूरी से मशरूत है। सवाल यह है कि क्या माजी में भी ऐसी मुलाकातों की कोई नज़ीर मिलती है। दूसरी तरफ स्टैंड बाय मुआहदे के बाद आलमी रेटिंग एजेंसी फिच ने पाकिस्तान की रेटिंग में कर दी है। इस सारी सूरत हाल पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं IMF वफ़द से मुलाकात में मौजूद तहरीक इंसाफ की मुआशी टीम के रुकन मुज़म्मिल असलम साहब। मुज़म्मिल साहब, क्या IMF की तरफ से ये स्पेसिफिक क्वेश्चन पूछा गया कि आप क्या हिमायत करते हैं इस मुआहदे की? नहीं, इसमें जो पस मंज़र है वो बिल्कुल मुख्तलिफ है। अच्छा। और वो पस मंज़र ये है कि हुकूमत ने जो एक IMF का प्रोग्राम था उसमें बुरी तरह नाकाम हो गई थी मुकम्मल करने में। तो एक बहुत बड़ी कंसर्न आ गई थी कि ये हुकूमत भी जारी है, IMF का प्रोग्राम भी अगर नामुकम्मल होता है तो उसके बाद पाकिस्तान किस तरीके से अपनी अदायगी कर सकेगा, क्योंकि फिर इंटरिम हुकूमत आ जाएगी तो वो IMF प्रोग्राम नहीं ले सकेगी और फिर नई हुकूमत आएगी, उसको भी टाइम लग जाएगा, तो पाकिस्तान के लिए माली मुश्किलात बहुत बढ़ जाएंगी। तो उसमें IMF ने ये लास्ट मिनट नया प्रोग्राम दिया। आपको याद होगा हुकूमत तो नवा रिव्यू कर रही थी कि हमें 9th रिव्यू हो जाए। तो ये एक उन्होंने एक लास्ट मिनट एक स्टैंड बाय, जैसे अभी आपके प्रोड्यूसर साहब ने कहा स्टैंड बाय हो जाए, हम शुरू कर रहे हैं, तो उसी तरह स्टैंड बाय प्रोग्राम दे दिया, हम सारे पाकिस्तान को स्टैंड बाय पे ले आए वो। तो ये 9 माह का प्रोग्राम था। अब वो जब देने जा रहे थे तो उसकी मंजूरी देनी है बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने 12 जुलाई को या उसके 2-4 दिन बाद, क्योंकि 10 तो हो गई आज, अभी तक तारीख नहीं आई शायद, मैंने सुना है।
تو ان کے بورڈ آف ڈائریکٹرز نے اپنے جو پاکستان کے مشن چیف ہے ان کو ہدایت کی تھی کہ یہ جو پاکستان کی جو سب سے بڑی سیاسی جماعت ہے، میں اپنی بات کروں گا، ہمیں نہیں پتا پیپلز پارٹی کی کیا بات ہوئی ہے، تو جو سب سے بڑی سیاسی جماعت ہے آپ ان کو جائیں اور ان کو بتائیں کہ یہ اسٹینڈ بائی پروگرام کیوں دیا جا رہا ہے اور اس میں کیا کیا جو ہیں شکیں ہیں، کن چیزوں پہ عمل درآمد کرنا ہوگا، اور اگر کوئی پی ٹی آئی کے تحفظات ہے تو ان کے تحفظات دور کریں، اور اس کے بعد ان سے اس پروگرام کی باقاعدہ طور پہ کنسنٹ لے لیں۔ اب لوگ کہتے ہیں کہ جی اپروول مانگا، یہ بیوقوفوں والی بات ہے، یعنی کنسنٹ لے لیں کہ آپ کو کوئی اعتراض نہیں ہے، مطلب ایک یہ عام فہم الفاظ میں۔ تو کنسنٹ یہ مزمل کوئی تحریری طور پہ لی گئی یا زبانی طور پہ بات ہوئی تھی؟ نہیں، یہ ہماری پریس ریلیز اٹسیلف اے کنسنٹ جو ہم نے دے دی، ایشو کر دی، اس کے بعد حماد اظہر نے، آپ کو یاد ہوگا کہ یہ جمعے والے دن ایک اعلامیہ حماد اظہر نے جاری کیا تھا کہ ہم نے میٹنگ میں بیٹھے اور ہم نے ان کے ساتھ اس اسٹینڈ بائی پروگرام کو ہم سپورٹ کر رہے ہیں، تو بیسکلی لیکن اس میں ہمارے کچھ تحفظات تھے۔ ایک تحفظات میں سے ایک چیز تھی سب سے اہم کہ یہ جو مہنگائی ہوتی ہے آپ کے پروگرام سے، اس میں اب لوگوں کی کمر ٹوٹ گئی ہے، اور خاص طور پہ غریب لوگوں کی۔ آپ کے پروگرام سے ابھی تک کسی غریب آدمی کو جو ہے فائدہ نہیں ہو پا رہا، تو انہوں نے کہا کہ ہم نے جو ہے اس میں کچھ پروگرام میں جو ہے شرطیں رکھی ہوئی ہیں، تو ایک عام آدمی کو ٹارگیٹڈ سبسڈی، یہ نہیں ہوگا کہ جی وزیر اعظم صاحب نے جو ہے کٹھا چٹا کھول دیا۔ دوسری کہ انہوں نے یہ کہا تھا کہ یہ جو موجودہ حکومت ہے، جو پاکستان کی معاشی حالات ہے، ان کے مس سٹیپس جو انہوں نے اپنی ایس ایل اے کی ویب سائٹ پہ بھی مینشن کیا۔ چلیے یہ تو ایک دوسرا آسپیکٹ ہے۔ یہ بتائیے گا مزمل کہ آپ لوگوں کی ٹیم نے کیا الیکشن کے حوالے سے بھی گفتگو کی آئی ایم ایف سے کہ آپ مطلب الیکشن بھی کروائیں؟ نہیں، دیکھیں وہ بھی جو ہے بالکل غلط کوٹ ہو رہا ہے۔ آئی ایم ایف نے ہمیں جب بتایا کہ یہ ہم نے 9 مہینے کا پروگرام ڈیزائن کیا ہے، اور اس پروگرام کے 3 حصے ہیں۔ پہلا حصہ یہ ہے کہ یہ جو انٹرم حکومت ہے، یہ جو موجودہ حکومت ہے، یہ 12 اگست تک رہے گی، تو ان کو ایک حصہ ملے گا $1.25 ارب۔ پھر اگر پروگرام پہ سختی سے عمل ہوتا رہا، بجٹ سپینڈنگ کو کنٹرول کیا، یعنی کہ الیکشن والے پیسے نہ خرچ کیے اور دوسری چیزیں کی، تو پھر انٹرم حکومت کو سپتمبر میں $1 ارب مل جائے گا۔ اور تیسرا، جب الیکشن ہو جائیں گے تو نئی حکومت جب آئے گی دسمبر میں، تو ان کو $1 ارب دے دیں گے، اور ان کے پاس بھی 3 مہینے کی سپیس ہوگی تاکہ وہ اپنی جو ہے ہوم ورک کر لیں اور ایک نیا پروگرام لے جائیں۔ تو اس میں ایک سوال اٹھا کہ آپ کیسے کہہ رہے ہیں کہ جی یہ الیکشن ٹائم پہ ہو جائیں گے، تو اس پہ انہوں نے کہا کہ جو ہمیں کمیونیکیٹ کیا گیا ہے کہ جی پاکستان میں الیکشن اکتوبر نومبر میں ہونے ہیں، اس حساب سے اس ٹائم لائن کو دیکھا گیا۔ تو اس کے بعد ایک اور بات ہوئی جو اس میں جو ہے بات ہماری طرف سے ہوئی کہ آپ کیسے انشور کر سکتے ہیں کہ یہ فری اینڈ فیئر الیکشن ہو، کیونکہ جو ہم نے بات کی، ہم نے یہ کہا کہ پاکستان کی جو اکنامک سٹیبلٹی ہے وہ پولیٹیکل سٹیبلٹی سے جڑی ہوئی ہے، اور جب تک پولیٹیکل سٹیبلٹی نہیں آئے گی، اس کی سب سے امپورٹنٹ چیز ہے فری اینڈ فیئر اینڈ ٹائملی الیکشن۔ اور جب یہ ٹائملی الیکشن ہوں گے اور پھر ایک مینڈیٹڈ گورنمنٹ آئے گی، کیونکہ یہ پروگرام تو سٹینڈ بائی ہے، برج فائنینسنگ ہے، ٹھیک ہے، اصل پروگرام تو پھر جو شروع ہوگا وہ جو نئی حکومت الیکشن جیت کر آئے گی وہ لے گی، تو اس کے لیے اس کے پاس مینڈیٹ ہو۔ کیونکہ پھر اگزامپل بھی دی کہ ہم نے کہا کہ جب ہمارے 3.5 سالہ حکومت کی ویک کولیشن تھی، جتنے ہم ریفارمز کرنا چاہتے تھے نہیں کر پاتے تھے، اور یہ موجودہ حکومت کی جو بری کارکردگی اس کے پیچھے بھی ان کی ویکنیسز ہے۔ تو ایک فری اینڈ فیئر اور ایک مینڈیٹڈ کے ساتھ اگر ایک مضبوط حکومت آئے گی تب الیکشن ہوں گے، اور وہ ساری چیزیں صحیح ہوں گی۔ تو اس پہ آئی ایم ایف نے کہا کہ ہمیں جو انڈرسٹینڈنگ ہے ہم اس حساب سے چل رہے ہیں، باقی ہمارا مینڈیٹ نہیں ہے کہ ہم کسی کو بولیں گے۔ لیکن کیا یہ بھی کہا گیا ہے کہ ایگزیکٹو بورڈ کے اجلاس میں اس معاملے کو رکھا جائے گا؟ یہ بھی کہا گیا ہے؟ انہوں نے یہ نہیں بولا، انہوں نے کہا کہ آئی ایم ایف پاکستان کے معاملات پہ جو ہے، اندرونی معاملات پہ کڑی نظر رکھ کے بیٹھا ہوا ہے، اور ایگزیکٹو بورڈز کو بریف کیا جائے گا۔ جب ایگزیکٹو بورڈ اپروول دیتے ہیں تو ایگزیکٹو بورڈ اس کی جو تحریر آتی ہے، جب اپروول ہو جاتا ہے، ایگریمنٹ ہو جاتا ہے، تو اس کے بعد جو تحریر آتی ہے وہ ایگزیکٹو بورڈ اس کو لکھتے ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ اس کو بریف تو سارا کیا جائے گا، وہ کیا اس پہ رد عمل دیں گے، لکھیں گے، یہ تو اس وقت پتہ لگے گا۔ اچھا یہ بات ہوئی۔ مزمل، یہ بتائیے گا کہ آپ کہاں جوڑ دیا
آپ ذرا اپنے تجربے کی روشنی میں بتائیے کہ آپ کو کیا لگتا ہے کیا یہ جو سٹینڈ بائی ارینجمنٹ ہے آئی ایم ایف کی، اس کی جو قسطیں کی گئی ہیں کیا ہمیں یہ مشروط ہیں، کنڈیشنل ہیں کہ پہلے ہماری حکومت ختم ہوگی پھر نئے الیکشن ہوں گے اور یا بیچ میں انٹرم گورنمنٹ آئے گی، یعنی ایک کام ہوگا تو پھر ملے گی، دوسرا کام ہوگا تو دوسری ملے گی، تیسرا کام ہوگا تو تیسری ملے گی، یہ مشروط ہے کیا اس طرح؟ نہیں، مشروط یہ ہوگی سارے معاشی ٹارگیٹ سے، اچھا کہ جو انہوں نے معاشی ٹارگیٹ سیٹ کیے ہوں گے اگر وہ ہٹ ہوتے رہیں گے تو آپ کو قسطیں ملتی رہیں گی، لیکن انہوں نے ایک اس پروگرام کو اس طریقے سے ڈیزائن کیا ہے کہ ان کی انڈرسٹینڈنگ ان کو دی گئی ہے یا انہوں نے خود بنائی ہے کہ یہ 12 اگست کو جائیں گے، نئے آئیں گے، وہ 3 مہینے میکسیمم 90 ڈیز ہوں گے، اس کے بعد 1 مہینہ پاور ٹرانسفر میں لگ جاتا ہے تو 4 مہینے ہو گئے، اور باقی پھر 2-3 مہینے ایک نئی حکومت کو بھی چاہیے۔ لیکن انہوں نے، میں نہیں سمجھتا کہ انہوں نے کوئی اس طرح کی بات کی ہے کہ انٹرم آئے گی تو پیسے ملیں گے یا پھر نئی حکومت آئے گی۔ انہوں نے کہا ایک اسٹرکٹ کوارٹرلی ٹارگیٹس ہوں گے اور پاکستان اس کو جو ہے نا مس نہیں کرے۔ انہوں نے خاص طور پہ اس حکومت کے اخراجات پہ نظر رکھنے کے لیے کچھ معاملات ان سے کروائے ہیں۔ کل آپ نے دیکھا ہوگا کہ انہوں نے جو ہے سپلیمنٹری گرانٹس کا بھی جو ہے اپروول لے لیے کہ آپ اب بجٹ کے درمیان کوئی نئی گرانٹ نہیں دے سکتے، جو یہ حکومت ہر دوسرے دن ایک نئی گرانٹ بنا معاشی ٹارگٹس یعنی اس کے لیے ہمیں پورے کرنے ہوں گے۔ بہت بہت شکریہ ہم صاحب، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے۔ اور خبر یہ بھی ہے کہ آئی ایم ایف معاہدے کے بعد عالمی ریٹنگ ایجنسی فچ نے پاکستان کی ریٹنگ مثبت کر دی ہے، -CCC سے اب یہ ریٹنگ اپ گریڈ کر کے CCC کر دی گئی ہے۔ پروگرام کا وقت ختم ہوا، ناظرین آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل اللہ نے کے بعد۔